मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सैयद जॉन अब्बास ज़ैदी और इमाम जुम्मा वल जमात जरेली सादात का मैं इस वक्त जो ज़िम्मेदार के हैसियत से काम अंजाम दे रहा हूँ। मैं रहने वाला असल जो हूँ वो सिरसी सादात ज़िला संभल का रहने वाला हूँ। लिहाजा इस वक्त जो मेरा क़याम है, जो मेरी क़याम गाह है, वो जरेली सादात है। मुहर्रम चालू हो चुके हैं इस समय। सबसे पहले मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा कि मुहर्रम का इस्लाम में क्या महत्व है? मुहर्रम का इस्लाम में बहुत ही ज़्यादा लोगदान अगर कहा जाए है। क्यों? इसलिए कि अगर इस्लाम में अगर ये मुहर्रम ना आता तो शायद हमें इस्लाम की हकीकत मालूम ना होती। इसीलिए मुहर्रम ने हमें एक ऐसा दर्स दिया है जो इस्लाम से राब्ता रखा हुआ है, और इस्लाम ही के अंदर हमें ऐसी ऐसी चीज़ मालूम हुई हैं जो मुहर्रम में हमें बखूबी पता चला है। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन ये है कि हजरत इमाम हुसैन की शहादत कहाँ और कब हुई थी? हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत करबला में 10 मुहर्रम 61 हिजरी को हुई थी। करबला की लड़ाई में क्या हुआ था? करबला की लड़ाई जुल्म और मजलूम के दरमियान, जो कहा जाए आसान अल्फाजों में, हक और बातिल के दरमियान लड़ाई हुई थी। अब इंसान ये सोचे कि हक पर कौन है और बातिल पर कौन है, तो लिहाजा हमें ये करबला में पता चला कि कौन हक पर था और कौन बातिल पर था। बस अब मेरा नाम सैयद शुजा हैदर ज़ैदी, ज़िला बिजनौर का रहने वाला हूँ। मैं 10 दिन के लिए यहाँ पर मजालिस के सिलसिले से आया हूँ। सवाल है आपसे, यजीद और इमाम हुसैन के बीच में विवाद किस बात पर हुआ था? देखिए, यजीद और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दरमियान में विवाद जो था वो सत्य और अहिंसा का रास्ता इमाम हुसैन का था। यजीद चाहता था कि जो हिंसा के रास्ते पे था, जुल्म के रास्ते था, बर्बरियत के रास्ते था, वो चाहता था कि जिस तरह और लोगों को डरा धमका के पैसे के जोर पे, तलवार के जोर पे उसने अपनी पार्टी अपने खेमे में कर लिया था। एक नाम सिर्फ इमाम हुसैन का था जो उसके आबाओ अजदाद की फहरिस्त में रखा था कि अगर सब भी बैत कर ले तो कोई बात नहीं, इमाम हुसैन से जरूर करना। चूंकि अगर इमाम हुसैन यजीद की बैत कर लेते तो उसके नकली और जाली इस्लाम को वो सही सनद मिलती जो सुबह क़यामत तक कोई नहीं काट सकता था। इमाम हुसैन ने कहा, तुम राजा हो, राजा बन के रहो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसने कहा कि भाई राजा तो बन के नहीं रह सकते जब तक तुम हमारे आगे सरेंडर ना करोगे, हमारी बात को तस्लीम ना करोगे। तो इमाम हुसैन ने कहा, ये नहीं हो सकता, हम तुम्हें सर दे सकते हैं लेकिन तुम्हारे आगे सरेंडर नहीं हो सकते। इसी बात को जब गांधी जी ने कहा और अंग्रेजों को जुल्म को देखा कि भाई हिंदुस्तान को कैसे छुड़वाया जाए, कहा बस एक ही रास्ता है कि जो इन लोगों से, अंग्रेजों से निजात दिला सकता है, वो सत्य और अहिंसा का। और उसी रोज से जब तक हम जिंदा रहेंगे क़यामत आएगी, हम जुल्म के खिलाफ प्रोटेस्ट करते रहेंगे, चाहे वो मजलूम हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो। क्यों? इमाम हुसैन का दर्स ये है कि तुम्हें मजलूम का साथ देना, जालिम का नहीं। अच्छा, एक सवाल और है आपसे, मुहर्रम के 10वें दिन यानी अशुरा को क्या खास होता है? आशुरा खास ये होता है कि चूंकि करबला में जंग हुई थी, जो लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गिरोह के कत्ल हुए थे, उन्हें यजीद का जो आर्मी था, मिलिट्री थी, उनके लाशों को दफनाया नहीं गया था। तो 10 मुहर्रम के दिन जो आप जरी मुबारक के वो देखते हैं, अलम मुबारक देखते हैं, तो हम उस दिन करबला में आके इनके वादा करते हैं जो इमाम हुसैन ने कहा था कि मेरे चाहने वालों, तुम जो नारा बुलंद किया था हल मिन नासिरुना, हम उस वक्त नहीं थे लेकिन आज हम आके वादा करते हैं कि अगर उस वक्त हम नहीं थे तो आज हम हैं, और अगर हम होते तो आपको दफनाते भी और आपका साथ भी देते। जाए तो ठीक है। अच्छा मौलाना साहब, अब आपसे आपका नाम जानना चाहूँगा मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मौलाना तनवीर हैदर आज़मी, फ़िलहाल 10 दिन के लिए जरेली सादात में मैं आया हूँ अशरउल ख़िताब करने।
آپ سے سوال ہے کہ محرم میں تعزیہ کیوں نکالا جاتا ہے؟ امام حسین علیہ السلام کی غربت کو منانے کے لیے ہم کربلا معلیٰ جو انسان نہیں پہنچ پاتا ہے، جو اصل روزے کی زیارت نہیں کر پاتا ہے، وہ شبیہ بنا کر یہاں پہ زیارت کرتا ہے اور تعزیہ نکالتا ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے، ماتم سینہ جنی کرنے کا کیا ارتھ ہوتا ہے؟ ماتم غم کا ماحول ہوتا ہے، غم میں ماتم کیا جاتا ہے۔ یہ سیرت نبی ہے، جناب نوح نے اپنے بیٹے کا ماتم کیا، اور ہم امام حسین علیہ السلام کی غربت کا ماتم کرتے ہیں۔ وہ امام حسین علیہ السلام کی آواز استغاثہ جو کربلا میں ابھی قبیلہ نے بتایا، جو کربلا میں امام حسین علیہ السلام نے آواز استغاثہ بلند کی تھی کہ مولا اگر ہم ہوتے تو وہاں پہ آپ کی مدد کرتے۔ جتنے ظلم امام حسین علیہ السلام پہ ہوئے ہیں، ان سارے ظلم کو یاد کر کے ہم امام حسین علیہ السلام پہ گریہ کرتے ہیں، ماتم کرتے ہیں۔ ایک سوال اور بھی ہے آپ سے، محرم میں روزہ یعنی اپواس، اس کو رکھنے کا کیا مہتو ہے؟ عاشورے کے دن کا روزہ شریعت میں، ہماری شریعت میں حرام قرار دیا گیا ہے، اور یاد رکھیے گا ہم امام حسین علیہ السلام کی غم میں روزہ عاشورہ روزہ نہیں رکھتے، اس لیے کہ ہماری شریعت میں حرام قرار دیا گیا ہے، نبی نے منع کیا ہے، شریعت میں حرام ہے، اس لیے ہم روزہ نہیں رکھتے۔ ہاں ان کے غم میں ہم فاقہ رکھتے ہیں، فاقہ کرتے ہیں، پورے دن نہ ہم کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، بس جب تک امام حسین علیہ السلام کا تعزیہ دفن نہ ہو جائے تب تک ہم پورے دن اپواس کرتے ہیں۔ ٹھیک، دھنیہ واد۔ مولانا صاحب آپ کا نام جاننا چاہوں گا میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولہ الحمد ولہ الشکر۔ میرا نام شیخ رئیس عباس، جو جلال پور ضلع امبیڈکر نگر سے آتا ہوں، اور میں اس وقت عشرہ اولیٰ خطاب کرنے کے لیے جریدی سادات میں حاضر ہوں۔ ٹھیک ہے، تھوڑا حسین کی قربانی سے آج کے سماج کو کیا سیکھ ملتی ہے؟ امام حسین علیہ السلام کی قربانی فقط ایک کسی فرقے اور قوم پرستی کے لیے نہیں، پورے عالم اسلام کو ہے، پورے اس جتنے بھی انسان اس دھرتی پہ ہیں، اس دنیا میں ہیں، تمام انسانوں کو سبق ملتا ہے کہ کبھی بھی ظالم کے سامنے اپنے آپ کو سر جھکانا نہیں چاہیے، کبھی بھی ظالمین کے سامنے اپنے آپ کو سر تسلیم خم نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ان کے سامنے ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے، اور ان کا جواب بالکل جواب دینا چاہیے جیسے ہو سکے، اور جس طریقے سے ہو، تقریروں کے ذریعے ہو سکے تقریروں کے ذریعے دیا جائے، تحریروں کے ذریعے ہو جائے تو تحریروں کے ذریعے دیا، ہر چیز جائے اس کا جواب دینا چاہیے، سر تسلیم خم نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرا سوال یہ ہے، کیا کربلا کی گھٹنا کیول ایک دھارمک وشے تھا یا مانوتا کی لڑائی تھی؟ کربلا کی جو جنگ ہوئی ہے وہ صرف ایک فرقے کی نہیں ہوئی ہے، بلکہ یہ حق اور باطل کی جنگ تھی۔ یہ صرف یوں کہہ دیا جائے کہ شیعہ لوگوں کی جنگ تھی یا مسلمانوں کے لیے جنگ تھی، یہ نہیں، بلکہ حق اور باطل کی جنگ تھی۔ یہاں پر انسان پہچانتا ہے کہ حق کدھر تھا اور باطل کدھر تھا۔ کچھ کر دو آپ۔ مولوی صاحب آپ کا نام جاننا چاہیں گے؟ میرا نام سید بشیر علی زیدی، میں جریلیس تعلق رکھتا ہوں، یہیں کا رہنے والا ہوں۔ اچھا، کربلا کی جو گھٹنا تھی اس میں محمد صاحب کی جیت ہوئی یا یزید کی جیت ہوئی؟ اس میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جیت ہوئی، اور اس بات کی دلیل یہ ہے، اگر کربلا جو واقع ہوئی تھی سن 61 ہجری عاشور کے دن امام حسین علیہ السلام نے اپنی شہادت پیش کی، اور شہادت پیش کرنے کے بعد اسلام کو بچایا، اور اسلام کو بچنے کی دلیل یہ ہے، اگر اسلام زندہ ہے، اسلام بچا ہے، تو مسجدوں سے اللہ اکبر کی صدا آ رہی ہے، وہ امام حسین کی وجہ سے آ رہی ہے۔ آج جو روزہ ہے، نماز ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، جو انسانیت ہے، وہ امام حسین کی دین ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے 71 ساتھیوں کو لے کر کربلا کے میدان میں وہ قربانی پیش کی، جس کے ذریعے سے آج عالم اسلام پر جو انسانیت ہے وہ امام حسین کی دین ہے، امام حسین کی وجہ سے ہے، اور یہی وجہ ہے امام حسین علیہ السلام کربلا کے میدان میں جیتے تھے، جو انسانیت ہے اور جو مسجدوں سے اللہ اکبر کی صدا آ رہی ہے۔ کہنا چاہیں گے ہمارے چینل کے مادھیم سے؟ دیکھیے، محرم کے مادھیم سے ہم تمام مسلمانوں کو، تمام انسانوں کو ایک ہی پیغام دیں گے کہ انسان کو ہمیشہ ستیہ اہنسا کا ساتھ دینا چاہیے، اور ظالم اگر اپنے گھر سے تعلق رکھتا ہے تو ساتھ دینا چاہیے۔ اگر ہم ستیہ اور اہنسا کا ساتھ دیں گے تو ہم امام حسین کا ساتھ دیں گے، اور اگر ہم ستیہ اور اہنسا کے راستے پہ نہیں ہیں تو پھر وہ نہ امام حسین کا ماننے والا ہو سکتا نہ ان کا چاہنے والا ہو سکتا۔ اچھا مولانا صاحب، ایک سوال اور بھی ہے، جی فرمائیے۔ ہندوستان میں آزاداری کو لے کر کیا کوئی دقت ہوتی ہے؟ نہیں، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا۔
جی जानना चाहूंगा मैं, क्या मुहर्रम में होने वाले खर्चे जैसे ताजिया जुलूस आदि पे जो उन्हें सामाजिक मदद में लाया जा सकता है? देखिए, सामाजिक मदद और तरीके से भी की जा सकती है। इस तरीके से बहुत से हर मजहब में प्रोग्राम होते हैं। मिसाल के तौर पर मुसलमानों में हज होता, हज न जाए कुछ और कर ले, लेकिन हज पे भी जाना चाहिए, अज़दार में भी खर्च करना चाहिए, और सामाजिक एतबार से जो इंसान कर सकता है वो सामाजिक भी मदद करनी चाहिए। ये नहीं कि वो आशूर छोड़ के 10 दिन ये मजलिसों को बचा के समाज में लगा दे। ये 10 दिन इसीलिए रखे गए ताकि इंसान में इंसानियत जागरूकता हो। अच्छा, क्या गैर मुस्लिम लोग भी मुहर्रम के बारे में जान सकते हैं या उसमें हिस्सा ले सकते अरे गैर मुस्लिम तो अज़दार का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। पूरे हिंदुस्तान में जितने भी ताज़े उठते हैं, यहाँ से लेके गुजरात से लेके कलकत्ता, बिहार, मैंने खुद देखा है, वहाँ पे हिंदू भी अज़ादार हैं, मुसलमान भी अज़ादार हैं, शिया भी, सुन्नी भी, ईसाई भी। चूँकि इमाम हुसैन किसी एक कौम का सरमाया नहीं है। जहाँ तक इंसानियत है वहाँ तक इमाम हुसैन है। हिंदू भी इंसान होते हैं। वो रहे माधवराव सिंधिया, वो क्या है, वहाँ भी ताज़े उठता है, मुहर्रम होता है। धन्यवाद।